देवबंद जिंदाबाद। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। जिंदाबाद। हजरत मौलाना सज्जाद नौमानी साहब जिंदाबाद। हजरत मौलाना सज्जाद नौमानी साहब जिंदाबाद। हजरत मौलाना सज्जाद नौमानी साहब नारे तकबीर हजरत मौलाना सज्जाद नौमानी साहब जिंदाबाद। अल्लाहु अकबर। जिंदाबाद जिंदाबाद। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। जिंदाबाद जिंदाबाद। उलमाए देवबंद जिंदाबाद जिंदाबाद। अल्लाहु अकबर। जिंदाबाद जिंदाबाद। जिंदाबाद जिंदाबाद। हजरत मौलाना सज्जाद नौमानी साहब जिंदाबाद। हजरत मौलाना सज्जाद नौमानी साहब जिंदाबाद। नारे तकबीर अल्लाहु अकबर। नारे अल्लाहु अकबर। हजरत मौलाना सज्जाद नौमानी साहब जिंदाबाद। नारे तकबीर। अल्लाहु अकबर। हजरत के पास वक्त बहुत कम है। अच्छा ठीक है जैसा आदमी का मतलब अरे वो तारू आप बता दो पंचाणु से हैं जी मास्टर इकबाल साहब के हाथों जो है सब्जी बन जाए तो और अल्हम्दुलिल्लाह भाई महमूद वली साहब भी यहाँ आ चुके हैं। गया हमारा बहुत बड़ा प्रोग्राम अजमेरी साहब सूरत ला हर साल एक साल में एक मरतबा शाबान कितने बच्चे हैं? जी 113 का एडमिशन है लेकिन 100 के लगभग बच्चे रहते हैं, कमी पेशी भी होती रहती है। जी अच्छा नारे तकबीर अल्लाहु अकबर। जिंदाबाद जिंदाबाद। अल्लाहु अकबर। जिंदाबाद जिंदाबाद। अल्लाहु अकबर। मजमा हजरत के सामने बैठ जाएं। मजमे के लिए बैठने के लिए जगह है। हाँ हाँ गाड़ी थोड़ा आगे बढ़ा आगे। माइक एक मिनट थोड़ी
आगे चढ़ जाए आगे हेलो हेलो थोड़ा पीछे हो जाइए थोड़ा जगह पीछे बैठ जाओ थोड़ा सा हवा नहीं के वास्ते नीचे बैठ दो जगह मिले वहाँ बैठ जाओ जगह मिले वहाँ बैठ जाओ लो हजरत ये मदरसे का वीडियो है वो इसको थोड़ा खींच लो इसको पकड़ लो बीच में से पकड़ लो इसको अब खामोश हो जाएगी वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा व सलामुन अला इबादिहि अल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। ये छोटे छोटे मदरसे जो आबादियों से दूर चल रहे हैं, ये इस मुल्क में इस्लाम की हिफाजत के मोर्चे हैं, किले हैं। और आप लोग जो यहाँ पढ़ाते हैं, खिदमत करते हैं, वो सब इस्लाम के सिपाही हैं। इन मोर्चों पर अल्लाह ने आपकी ड्यूटी लगाई है। बहुत बड़ा काम आप कर रहे हैं। अल्लाह इस काम को बेहद कबूल फरमाए। आमीन इस काम के जरिए से अल्लाह आपको अपना कुर्ब इसलिए दिल से मुबारकबाद इस बात पर कि अल्लाह ने आपको इस मुल्क में इस्लाम की हिफाजत के लिए चुना। आमतौर पर हमारा मुआशरा, हमारा समाज छोटे छोटे मदरसों में पढ़ाने वाले हाफिज़ों, कारियों, उस्तादों की कोई ज़्यादा इज्जत नहीं करता, कोई ज़्यादा कदर नहीं करता। मेरी गुजारिश है अपने तमाम दोस्तों साथियों से जो उस्ताद हैं, हाफिज़ हैं, कारी हैं, मकतब में पढ़ाते हैं या मदरसे की किसी तरह खिदमत करते हैं, कि वो ये यकीन रखें कि ज़माना उनकी इज्जत करे या न करे, अल्लाह उनकी इज्जत करे। वलिल्लाहिल इज्जतु वलिरसूलिही वलिलमुमिनीन। और जिसकी अल्लाह इज्जत करे, उसकी ज़माना कोई इज्जत न करे, उसे इसकी कोई परवाह नहीं। बस इतना ख्याल रखें कि बहुत मोहब्बत से बच्चों को पढ़ाएं, बेजा सख्ती बिल्कुल मत करें। बहुत नरमी, बहुत प्यार, बहुत मोहब्बत, उससे बच्चों को पढ़ाएं, तरबियत करें, बच्चों को इंसान, अच्छा इंसान बनाएं, छोटी छोटी चीज़ें सिखाएं। बच्चों अपने चप्पल जूते कैसे उतारा करो, कैसे रखा करो, कैसे उठा बैठा करो, सलाम कैसे करो, मुसाफा कैसे करो, अदब कैसे करो, अपनी किताबों का, कुरान मजीद का अदब कैसे करो, मदरसे का अदब कैसे करो। उस्तादों से गुजारिश है कि 24 घंटे में एक बार अल्लाह से गिड़गिड़ा कर अपने लिए और मदरसे के लिए और बच्चों के लिए दुआ जरूर मांगे।
دعا کرنے والا استاد کچھ اور ہوتا ہے اور دعا نہ کر کے پڑھانے والا استاد کچھ اور ہوتا ہے. زمین آسمان پر. افسوس یہ ہے کہ آج کل رواج ختم ہو گیا. ہمارے اکابر جب درجے میں آتے تھے پڑھانے کے لیے تو دور کا چھاتر حاجت پر سے رو کر دعا کرنے کے لیے آتے تھے, دعا کر کے آتے تھے. میں نے اپنے کتنے استادوں کو دیکھا. میں اپنے والد ماجد کو دیکھتا تھا کہ وہ جس وقت پڑھانے بیٹھتے تھے اس سے بہت پہلے سے دعا شروع کرتے تھے اور ایسے پڑھاتے تھے بالکل کہ گریہ ہی طاری رہتا تھا. حدیث شریف کے اسباق پڑھاتے تھے, روتے رہتے تھے, طلبہ بھی اکثر روتے تھے. استادوں کا رنگ بچوں پر چڑھتا ہے. چھوٹے چھوٹے معصوم بچے یہ اللہ نے آپ کے حوالے کیے ہیں, بنائیے, بناؤ. بڑے سے بڑے آپ بنا سکتے ہیں. آپ کی محنت, آپ کی محبت, آپ کی شفقت, آپ کا اخلاص, آپ کے اخلاق اور آپ کی راتوں کی دعائیں تقدیر بدل دے گی. اللہ تعالیٰ آپ سب کو بہت مبارک کرے, بہت بہت ہمتیں دے, اعلیٰ درجے کی قبولیت عطا فرمائے اور اسی راستے سے آپ کو اپنا قرب کا مقام عطا فرمائے. میں اپنے لیے بھی آپ سب سے دعا کی درخواست کرتا ہوں. آپ سب کی دعاؤں کا محتاج ہوں. آئیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ وبحمدہ, نشهد ان لا اله الا انت, نستغفرك ونتوب اليك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللہ مکہ مدینے سے بہت دور ایک چھوٹے سے دیہات میں آسمان کے نیچے, کھلے آسمان کے نیچے درختوں کے سائے میں اللہ آپ کے یہ فقیر بندے بیٹھے ہیں. اللہ بوڑھے بھی ہیں, بچے بھی ہیں, جوان بھی ہیں, استاد بھی ہیں, شاگرد بھی ہیں, مدرسے کے خادم اور کارکن بھی ہیں. اللہ ہم سب کو معاف فرما, ہم سب کی مغفرت فرما, ہم سب کو اچھا سچا پکا مسلمان بنا. اللہ ہمیں ایمان عطا فرما, اللہ ہمیں نیک بنا دیجیے, اللہ ہمیں نیک بنا دیجیے, اللہ ہمیں نیک بنا دیجیے. جو گناہ ہو گئے انہیں معاف کر دیجیے. اللہ بہت ہوئے گناہ, بہت ہوئے. اگر آپ نے شرط لگائی ہوتی کہ صرف نیک لوگ میرے سامنے ہاتھ پھیلائیں, آپ کی ذات کی قسم ہم میں سے ایک بھی ہاتھ پھیلانے کی ہمت نہ کرتا. مگر کمال قربان جائیں آپ کی رحمت پر. آپ نے کہا گنہگارو میں تمہارا بھی رب ہوں, تم مجھ سے مانگو میں معاف کروں گا. اللہ نیک لوگوں کی دعائیں تو ضرور قبول ہوتی ہوں گی مگر ہم خطا کاروں کی بھی آپ کے سوا سننے والا کون ہے. اللہ ہمیں معاف کر دیجیے, آمین. معاف کر دیجیے, آج معاف کر دیجیے, ابھی معاف کر دیجیے اور بقیہ زندگی میں ہر چھوٹے بڑے گناہ سے بچائے رکھیے. جب موت کا وقت آئے کلمہ اور درود زبان پر جاری ہو, آسانی سے موت آ جائے اور ایمان کامل پر روح نکل جائے اور آپ جب آپ کے پاس پہنچے تو بغیر حساب کتاب کے آپ ہم سب کو معاف کر دیں. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.
Thank you.